बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम मीडिया के ज़िम्मेदारों का शुक्रिया, तमाम मेरे मजलिस रुफ़ा का और अराकीन बल्दिया का। 13 अगस्त 2024 आज यहाँ हैदराबाद के पार्लिमानी हल्के में MP लैड स्कीम के तहत 2 जिम्स का इफ्तिताह अमल में लाया गया। एक आंगनवाड़ी बिल्डिंग और एक गवर्नमेंट हाई स्कूल बिल्डिंग मोगलपुरा और एक नई लाइब्रेरी जो मोगलपुरा में बनाई गई है। ये 5 अहम तरक्याती बुनियादी कामों का इफ्तिताह किया गया। चंदूलाल बारादरी के स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में काफ़ी अरसे से इस बात का मुतालबा था कि वहाँ पर जिम्नेज़ियम के सामान की ज़रूरत है, तो 50 लाख की लागत से वहाँ पर एक नया जिम का सामान वहाँ पर मुहैया किया गया। हल्के असम्बली याकूतपुरा में मंजूमिया तबेला कम्युनिटी हॉल नबीलपुरा में, वहाँ पर भी पार्लियामेंट इलेक्शन के वक्त मुझसे वहाँ के मुकामी ज़िम्मेदारों ने कहा था कि यहाँ पर आप MP लैड फंड से जिम का क़याम में लाइए। तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर भी 50 लाख की लागत के सामान, जिम का सामान, मुख्तलिफ जो सामान इस्तेमाल होता है वहाँ पर उसका इंतज़ाम किया गया। और तीसरा अहम काम आंगनबाड़ी बिल्डिंग गवर्नमेंट हाई स्कूल आज़मपुरा 2 में आज से 1 साल भर पहले, जब वहाँ पर 1 साल या 1.5 साल पहले जब मैं वहाँ पर एक नई बिल्डिंग का इफ्तिताह करने गया था जो MP लैड स्कीम से बनाई गई थी, तो वहाँ पर एक छोटी सी जगह पर, महफूज जगह पर एक आंगनवाड़ी का सेंटर चल रहा था गवर्नमेंट हाई स्कूल आज़मपुरा में। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने हैदराबाद पार्लिमानी हल्के के MP लैड से 35 लाख रुपए वहाँ पर दिए और इंशाअल्लाह 1-2-2.5 महीने के अंदर या 3 महीने के अंदर ये आंगनवाड़ी की बिल्डिंग बन जाएंगी। और आप जानते हैं कि आंगनवाड़ी की बिल्डिंग छोटे बच्चों के लिए उनके खाना, उनको ग़िज़ा मिलती वहाँ पर, और प्री स्कूल की तरह वो काम करता है। और ये एक हुआ। चौथा काम गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल उर्दू मीडियम मोगलपुरा में मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जनाब मम्मी साहब का कि पार्लियामेंट इलेक्शन से पहले मम्मी साहब मुझे यहाँ पर लाए थे। एक खुली ज़मीन थी यहाँ पर और इस बात का उन्होंने बड़ी शिद्दत से इसरार किया कि यहाँ पर आप स्कूल बनाओ। तो अल्हम्दुलिल्लाह उनके उस कोशिश के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह करम से MP लैड फंड में 1,29,000 लाख की लागत से एक नई स्कूल बिल्डिंग का इफ्तिताह यहाँ पर अमल में लाया गया। पहले ये गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल की बिल्डिंग एक किराए के घर में चलती थी और आपको जानकर खुशी होगी कि यहाँ पर करीब 360 तलबा और तालिबात पढ़ते हैं, जिसमें बच्चियों की तादाद 220 है। मुझे यकीन है कि इस नई बिल्डिंग से यहाँ के असातिज़ा को, यहाँ के स्टाफ को, टीचर्स को और यहाँ पर पढ़ने वाले बच्चे और बच्चियों को एक अच्छा माहौल मिलेगा। यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर प्रिंसिपल साहिबा ने ये कहा कि हमको और 4 क्लासरूम की ज़रूरत है, 1 हॉल और 5 टॉयलेट्स की ज़रूरत है। तो मैं मैडम से वादा किया हूँ कि इंशाअल्लाह ताला मैं फ़ौरन अपने MP लैड स्कीम से यहाँ पर 4 क्लासरूम, 1 हॉल और 5 टॉयलेट, जिसमें एक स्टाफ का भी एक्स्ट्रा टॉयलेट होगा, बैतुल खला होगा, इसका इंतज़ाम किया जाएगा। 2 क्लासरूम में अभी फर्नीचर नहीं आया है, तो गवर्नमेंट से हम भी नुमाइंदगी कर रहे हैं। यहाँ पर मैडम भी हैं, वो भी अपनी कोशिश को जारी रखे हैं। तो इंशाअल्लाह वो 2 क्लासरूम में जब फर्नीचर आ जाएगा
تو یہاں پر اسٹوڈنٹس کو آرام سے بیٹھ کر اپنی تعلیم کو حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ 5واں کام، ایک نئی لائبریری 60 لاکھ کی لاگت سے یہاں پر افتتاح اس میں ابھی ہوگا، ہم لوگ جائیں گے وہاں پر۔ ایک ماڈرن لائبریری وہاں پر بنائی گئی ہے مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر۔ تو یہ ڈیولپمنٹ کے کام مجلس کی طرف سے کیے جا رہے ہیں۔ آج قریب ایم پی لیٹ کی اسکیم میں 2 کروڑ 25 لاکھ کی لاگت سے یہ نئے کاموں کا افتتاح کیا گیا ہے، اور الحمدللہ 2 کروڑ نہیں بلکہ 2 کروڑ 65 لاکھ 70 ہزار، اور لائبریری کا اگر آپ ایڈ کریں گے تو وہ 60 لاکھ کی لائبریری کی لاگت سے بنائی گئی۔ تو جملہ 3 کروڑ 14 لاکھ کی لاگت سے آج حیدرآباد پارلیمانی حلقے میں، جس میں بہادرپور اسمبلی کانسٹیٹنسی میں چندلال بہادری کے جمنیزیم کا سامان، یاقوت پورہ میں منجومیہ طویلے میں جمنیزیم کا سامان، اور حلقے اسمبلی چار مینار میں اعظم پورہ میں آنگن واڑی کی بلڈنگ 35 لاکھ کی لاگت سے، اور حلقے اسمبلی چار مینار میں گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول مغل پورہ میں نئی بلڈنگ 1 کروڑ 29 لاکھ کی لاگت سے، اور اسی مغل پورہ ڈویژن میں حلقہ اسمبلی چار مینار میں 60 لاکھ کی لاگت سے ایک نئی لائبریری کا افتتاح انشاءاللہ کیا جائے گا۔ میں آپ کو بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ ہم تلنگانہ کی حکومت سے اس بات کا ڈیمانڈ بھی کرتے ہیں کہ جو ایجوکیشن کا بجٹ ہے وہ پورے بجٹ کے لحاظ سے دیکھیں تو صرف 7% ہے، اس کو بہت بڑھانے کی ضرورت ہے، کم سے کم منیمم اس کو 15% کرنا چاہیے۔ میں ڈپٹی چیف منسٹر جو فائنانس منسٹر بھی ہیں جناب بھٹی صاحب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ جب نیکسٹ بجٹ پیش کریں گے تو ایجوکیشن کے لیے تلنگانہ میں 7% نہیں بلکہ اس کو بڑھا کر 15% کریں، تاکہ ان تمام گورنمنٹ اسکول میں آپ دیکھیں گے جو بچے پڑھتے ہیں وہ تمام کے تمام غریب خاندان سے آتے ہیں، اور ڈراپ آؤٹ ریٹ بھی زیادہ ہے دلت مسلمانوں میں۔ اس کی اہم وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں اپنی اولاد کو پڑھانے کے لیے۔ تو یہ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ کنٹینیوسلی حیدرآباد کے پارلیمانی حلقے میں خورشید جا کی ڈیوڑی میں آپ جا کر دیکھیے، وہاں پر جو ایجوکیشن ہب بنایا گیا وہ بھی مجلس کی کامیاب نمائندگی کے اوپر ڈگری جونیئر کالج اور اسکول کا ایک کیمپس وہاں بنایا گیا۔ آپ گولکنڈہ کے اندر چلے جائیے، وہاں پر بھی اسکول ہے، اسکول بنایا گیا ایم پی لیٹ فنڈ سے، جونیئر کالج بنایا گیا، ڈگری کالج بنایا گیا صرف بچیوں کے لیے۔ تو یہ مجلس کی پوری کوشش یہی ہے کہ تعلیم کے میدان میں ہم گورنمنٹ کے اسکیموں سے جتنا ہو سکے ہم گورنمنٹ کے اسکولز کو اچھا کر سکیں۔ اگر کہیں پر زمین ہے تو وہاں پر ایم پی لیٹ فنڈ سے نئی بلڈنگ بنائی جائے، اور اگر کہیں پر کرائے کی بلڈنگ ہے تو اس کو کیسا ہم اچھا کر سکتے، یہ ہماری کوشش ہے۔ تو انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ اور بھی ہم کو کام کرنا ہے، اور انشاءاللہ ہم یہ پورا کام کریں گے۔ تو یہ اہم اطلاعات آپ کو دینا تھا، اور امید کرتا ہوں کہ آپ کے ذریعے سے یہ بات عوام تک پہنچے گی۔ جو کام حیدرآباد پارلیمانی حلقے میں ایم پی لیٹ فنڈ سے اسکیم کا کس طریقے سے برسوں سے اچھا استعمال ہوتا آیا ہے اور ابھی بھی ہو رہا ہے، اور 1-2-3 کام وہ دواخانے کا بھی ہے نا، ہاں قلی قطب شاہ ڈسپینسری میں ممی صاحب بولے تھے ایک ایڈیشنل فلور ڈالا ہے نا، نقشہ بن گیا، انشاءاللہ اس کو دیکھ کے وہاں پر بھی اس کو شروع کروائیں۔